अस्सलाम वालेकुम जी। डेमोक्रेसी वर्सेस कंट्रोल डेमोक्रेसी, मतलब ऑर्गेनिक डेमोक्रेसी का प्रोसेस और प्लांटेड डेमोक्रेटिक पॉलिटिशियंस और इनके थ्रू आने वाली डेमोक्रेसी, इसमें क्या फ़र्क होता है। ये बहस इसलिए मैं कर रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान में ये बहस की जाती है कि जब डेमोक्रेसी पाकिस्तान में राइज है, तो डेमोक्रेसी ने हमें डिलीवर क्या किया है कि ये तो सियासतदान हैं और इनके बच्चे फिर जो हैं वो मरूसियत चल रही है और ये सब कुछ है, तो डेमोक्रेसी को वो लान तान करते हैं कुछ लोग कि जी डेमोक्रेसी। तो हमें पहले डेमोक्रेसी को समझना होगा। सॉरी। डेमोक्रेसी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि उसकी बेसिक चीज़ ही ये है डेमोक्रेसी की कि वो ऑर्गेनिक प्रोसेस हो। डेमोक्रेसी कभी भी कंट्रोल्ड नहीं हो सकती। कंट्रोल डेमोक्रेसी इज वर्स देन डिक्टेटरशिप और बादशाहत। तो अब पाकिस्तान में कंट्रोल डेमोक्रेसी कैसे है, क्योंकि कुछ अदवार तो वो हैं 33-34 साल का पीरियड बनता है जब डायरेक्ट मार्शल लॉ लगाया गया, लेकिन इसके अलावा भी जो अदवार हैं तो उसमें कंट्रोल डेमोक्रेसी रखी गई है। यानी कोई भी नेशनल लेवल पर ऐसी जमात कभी भी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं कर सकी जो खुद से आई हो। तमाम लीडर्स, चाहे जुल्फ़िकार अली भुट्टो हों, नवाज़ शरीफ हों, इमरान खान हों, इसके अलावा MQM हो, दीगर जमातें, यू कैन नेम्ड इट, काफ लीग हो, ये सब इन सब को बनाया गया है। तो ये इसकी मिसाल ऐसे है कि गाड़ी है, गाड़ी कार है, कार में उसका इंजन होता है फ्यूल पर वो चलती है। अब कार का ढांचा तो हो और उसके आगे गधा जो है वो लगा दिया जाए तो वो उसको खींच रहा होता है, तो वो गधा गाड़ी से भी बुरी हो जाएगी वो कार, क्योंकि ना तो उसमें लोड आ सकेगा और वो किसी काम की नहीं रहेगी फिर। तो यही हालत पाकिस्तान में डेमोक्रेसी की गई है, डेमोक्रेसी के साथ। और जितने भी सियासी लीडर हैं, जब ज़रूरत पड़ी है तो एक नई जमात, एक एक शख्स को लिया गया और उसके सर पर एक जमात खड़ी की गई है। इसीलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली भुट्टो से मंसूब है और भुट्टो का लफ्ज़ अगर हटा दिया जाए तो वो पार्टी ख़त्म हो जाती है। तो यानी पहले एक बंदा सेलेक्ट किया गया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और फिर एक पूरी जमात बनाई गई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, उन्होंने भी मतलब शादी के बाद भी अपने नाम के साथ भुट्टो अपने वालिद के साथ मंसूब रखा, उनका हक था और वो ज़ाहिर है उनकी लेगेसी कैरी कर रही थी। और उनकी शहादत के बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी का नाम बाकायदा तौर पर तब्दील किया गया और भुट्टो नाम उनके साथ लगाया गया। ये इसकी बहुत बड़ी मिसाल है कि अगर उनके नाम के साथ भुट्टो ना लगता तो वो इस लेगेसी को कैरी नहीं कर सकते थे। मरियम नवाज़ साहिबा अभी हैं और उन्होंने भी अपने वालिद का नाम अपने साथ लगाया हुआ है, यानी क्योंकि मुस्लिम लीग नून नवाज़ शरीफ से मंसूब है। तो इसलिए डेमोक्रेसी कभी असल शक्ल में, असल रूप में आ ही नहीं सकी है पाकिस्तान में, और इसी के ये नुकसानात हैं कि जो अब हम भुगत रहे हैं। क्योंकि डेमोक्रेसी जो होती है, अगर वो ऑर्गेनिक नहीं है, कंट्रोल डेमोक्रेसी है, तो वो इवन वर्स दैन डिक्टेटरशिप है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि डिक्टेटरशिप हो या बादशाह, तो उसमें भी खैर एक बंदे को जवाबदेह तो होना होता है, कुछ ना कुछ चलें, जितना भी ताकतवर है कहीं ना कहीं उसको ये ख़तरा होता है कि मेरे गलत फैसले जो हैं वो कहीं मुझे ले ना डूबे, और वो अवामी राय को मद्देनज़र रखता है। लेकिन ये कंट्रोल डेमोक्रेसी ऐसे ही होती है कि जब आपको ज़रूरत पड़ी एक पार्टी को इस्तेमाल किया और फिर उसे फेंक दिया और फिर आप दूसरी पार्टी ले आए, तो इसमें जो बैक चैनल्स पर जो प्लेयर खेल रहे होते हैं, ज़ाहिर है उन पर तो कोई प्रेशर नहीं होता, कोई वज़न नहीं आता। लान तान के लिए उन्हें हर दौर में सियासतदान मिल जाते हैं जिनको सामने करते हैं, उनसे फैसले करवाते हैं और ख़ुद पीछे बैठ कर वो खेल रहे होते हैं। तो इसके लिए आपने पाकिस्तान में ये टर्म भी सुनी होगी कि इलेक्टेबल्स हैं जी, ये इलेक्टेबल्स। अब और ये तो जी एस्टेब्लिशमेंट का बनता है, और वो लोग फिर 40-50-60 लोगों का एक टोला है जो कि हर वक्त याद रहता है कि हवा का रुख किधर जा रहा है। वो हवाओं के रुख देख कर अपनी पार्टी जो है वो तब्दील करते हैं, और वो आपको हर जमात में वो लोग नज़र आएंगे। मतलब मुस्लिम लीग नून की तरफ हवाओं का रुख हो 2013 में, तो ये तमाम लोग इलेक्टेबल्स, मैं नाम नहीं लेना चाहता इनका, बहुत सारे लोग हैं, ये आपको मुस्लिम लीग नून में जाते नज़र आएंगे। उसके बाद हवाओं के रुख बदले कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाना है, तो ये तमाम लोग आपको इलेक्टेबल्स, ये जनूबी पंजाब से हों, बलोचिस्तान के ख़ास कर लोग हैं और जो सियासतदान हैं वहाँ पर, वो मतलब इलेक्टेबल्स कहलाते हैं। तो ये आपको हवाओं के रुख के साथ तहरीक इंसाफ में जाते हुए नज़र आए। अब ये इसलिए वर्स्ट है क्योंकि उन्हें ये पता होता है, उन लोगों को, या जो इलेक्टेबल्स हैं या अवामी नुमाइंदगी हैं, तो उनको ये पता होता है कि अवामी नुमाइंदगी कहना तो खैर मुनासिब नहीं है उनके लिए। उन्हें ये पता होता है कि वो उनका फ़ैसला, उनकी किस्मत का फ़ैसला अवाम ने नहीं करना, उनकी किस्मत का फ़ैसला कहीं और से होना है।
تو وہ بجائے اس کے کہ عوام کی منشا کو مد نظر رکھیں یا ایسے فیصلے کریں یا عوام قومی اسمبلی میں جائیں تو عوام کے لیے آواز اٹھائیں، وہ ان باتوں پر ان حلقوں کو زیادہ ان کی خوشامد کرنا یا ان کو خوش رکھنا اپنی ترجیح سمجھتے ہیں۔ بہرحال ان کو پتہ ہے کہ عوام کے رخ کے ساتھ جانا ہے ہمیں، اور ہم نے بہرحال جیت تو جانا ہے، عوام ہمیں ووٹ دے یا نہ دے۔ تو اس لیے یہ جو کنٹرول ڈیموکریسی ہوتی ہے یہ ورسٹ فارم ہے دنیا میں، کوئی بھی جو حکومت ہے، اور ظاہر ہے ڈیموکریسی جو ہے یہ بہترین فارم ہے، فارم آف گورنمنٹ سے۔ کوئی بھی پارٹی پاکستان میں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ آرگینک پروسیس سے ہو کر نہیں آئی ہے۔ کچھ پارٹیاں ہیں جو اس پروسیس سے ہو کر آئی ہیں، لیکن وہ پھر ان پر کبھی آشیرواد نہیں رہا یا ان کو اتنا دبا دیا گیا کہ وہ اوپر نہیں سکی کہ وہ حکومت بنا سکے۔ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں پر ڈیموکریسی ہے تو پارٹیاں موجود ہوتی ہیں اور وہ لوگ ابھر کر سامنے آتے ہیں۔ مطلب نریندر مودی، بی جے پی پہلے سے موجود تھی، یہاں پر لوگوں کو پہلے چنا جاتا ہے اور پارٹیز پھر بعد میں فارم کی جاتی ہے، تو وہ لوگ اپنی پارٹیوں سے بھی بڑے لوگ ہوتے ہیں، اور یہی سسٹم جو ہے یہ ہمیں سوٹ کرتا ہے، اور اسی کی وجہ سے آج ہم جس مقام پر پہنچے ہوئے ہیں تو وہاں پر اسی کے مرہون منت ہے کہ یہ کنٹرول ڈیموکریسی، اور پھر لان تان ہم ڈیموکریسی کو کرتے ہیں، ایک نظام کو ہم لان تان کرتے ہیں جو کہ پروون بیسٹ فارم آف گورنمنٹ ہے دنیا میں۔ اب تک کی انسانی تاریخ میں یہ ثابت ہو چکا ہے جمہوریت سے بہتر کوئی اور نظام حکومت نہیں۔ جب محترمہ مطلب ہم 1965 سے لے لیں، 65 کے بعد، 65 سے پہلے بھی کنٹرول رکھا گیا، سکندر مرزا، غلام محمد بوگرا، اور یہ ساری کہانیاں آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے بعد پھر ذوالفقار علی بھٹو کو لایا گیا، اور پھر جب ذوالفقار علی بھٹو مقبول ہونے لگے تو ان کے لیے 2 جگہ پر انہیں ٹیکل کرنا تھا، پنجاب میں اور سندھ میں۔ تو سندھ کے شہری حلقوں میں ان کے خلاف MQM کو منظم ایک مہاجر ایک مطلب لسانیت کے نام پر ایک جماعت بنائی گئی، اور وہاں پر شہری ووٹ کو اس طرح تقسیم کیا گیا۔ پنجاب کے ووٹ کو نواز شریف، ایک جو انڈسٹریلسٹ تھے، ان کو سامنے لے کر آیا گیا، حالانکہ وہ اس سے پہلے ان کا خاندان سیاست میں نہیں تھا۔ نواز شریف اپنے خاندان کا پہلا شخص تھا جو کہ پریکٹیکل پولیٹکس میں آئے ہیں۔ پھر نواز شریف کو جب ٹیکل کرنا تھا تو کبھی 90 کی دہائی میں محترمہ بے نظیر بھٹو کو سپورٹ کیا جاتا تھا، جب ان کی گورنمنٹ گرانی ہوتی تھی تو نواز شریف کو سپورٹ کیا جاتا تھا، اور پھر مشرف کا دور آیا ڈائریکٹ مارشل لا۔ پھر ہمیں وہ بھی معلوم ہے کہ MQM کو کس طرح الگ توڑا، پھر سے ایک مطلب ایک انہیں روح پھونکی گئی MQM میں، صرف پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو، اور پھر مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگ توڑ کر ایک کاف لیگ بنائی گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک پیٹریوٹ، پاکستان پیپلز پارٹی پیٹریوٹ کا ایک ٹولہ بنایا گیا، 10-12 لوگ تھے، مخدوم فیصل صالح حیات، رضا حیات راج تھے اس میں، آفتاب شیرپا اور چند اور لوگ، اور پھر عمران خان، پروجیکٹ عمران خان آتا ہے۔ تو یہ اب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان میں کبھی بھی جمہوریت اپنی بنیادی روح کے مطابق آج تک بحال ہو سکی، تو اس لیے ہم نظام جمہوریت کو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ جمہوریت نے ڈیلیور نہیں کیا ہمیں، لیکن ہم اپنے اوپر نظر ثانی ضرور کر سکتے ہیں کہ کیا کبھی بیسٹ فارم آف گورنمنٹ کو ہم نے، جو نظام ہے اس کو کبھی اس کی روح کے مطابق اپنے ملک میں رائج بھی کرنے دیے۔ حالانکہ ہندوستان اور ہم ایک ساتھ الگ ہوئے، انڈیا آج ان کی حالت دیکھ لیں اور ہماری حالت دیکھ لیں۔ آرگینک پروسیس سے ہونا ہوتا ہے جو بھی ہونا ہوتا ہے، تو ڈیموکریسی آرگینک پروسیس سے نہ ہو تو وہ ڈیموکریسی ہو ہی نہیں سکتی۔ تھینک یو سو مچ۔